बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम सल्लल्लाहु अलैहि हबीबिही मुहम्मद व आलिहि वसल्लम। मुश्ताक अहमद मखदूमी यूट्यूब चैनल के नाज़रीन की बारगाह में सलाम अर्ज़ है। इस वीडियो में मैं आपको ताबूत सकीना के बारे में बताऊंगा कि ताबूत सकीना क्या था, ये किस चीज़ का बना हुआ था और ये किस नबी पर नाज़िल हुआ और बनी इसराइल इससे क्या फ़ायदा हासिल करते थे और कौम अमालका ने जब इसको अपने कब्ज़े में लिया और इसकी बेहुरमती की तो इन पर क्या अज़ाब नाज़िल हुआ। तो नाज़रीन, ये और इस तरह के मज़ीद ताबूत सकीना के बारे में जो सवाल आते हैं उनका इस वीडियो में इंशाअल्लाह हम जवाब तलाश करने की कोशिश करेंगे। इस वीडियो की तफसील में जाने से पहले इस चैनल पर नए आने वाले हमारे दोस्तों से गुजारिश है कि हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि मज़ीद इसी तरह की वीडियो आप तक बर वक्त पहुँचती रहे। तो चलते हैं नाज़रीन वीडियो की जानिब। ये शमशाद की लकड़ी का एक संदूक था जो हज़रत आदम अलैहिस्सलाम पर नाज़िल हुआ था। ये आपकी आखिरी ज़िंदगी तक आप ही के पास रहा, फिर बतौर मिरास यके बाद दीगरे आपकी औलाद को मिलता रहा, यहाँ तक कि यह हज़रत यकूब अलैहिस्सलाम को मिला और आपके बाद आपकी औलाद बनी इसराइल के कब्ज़े में रहा और हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम को मिल गया। तो आप इसमें तौरात शरीफ और अपना ख़ास सामान रखते थे। ये बड़ा ही मुक़द्दस और बाबरकत संदूक था। बनी इसराइल जब कुफ़ार से जहाद करते थे और कुफ़ार के लश्करों की कसरत और उनकी शान व शौकत देख कर सहम जाते, उनके सीनों में दिल धड़कने लगते थे, तो वो इस संदूक को अपने आगे रख लेते थे। तो इस संदूक से ऐसी रहमतों और बरकतों का ज़हूर होता था कि मुजाहिदीन के दिलों में सुकून व इत्मीनान का सामान पैदा हो जाता था और मुजाहिदीन के सीनों में लरजते हुए दिल पत्थर की चट्टानों से ज़्यादा मजबूत हो जाते थे। और जिस कदर संदूक आगे बढ़ता था, आसमान से नस्रुल्लाह मिनल फतहुन करीब की बशारत उज़्मा नाज़िल हुआ करती थी और फ़तह मुबीन हासिल हो जाया करती थी। फिर नाज़रीन, बनी इसराइल में जब कोई इख्तलाफ पैदा होता तो लोग इसी संदूक से फ़ैसला कराते थे। संदूक से फ़ैसला की आवाज़ और फ़तह की बशारत सुनी जाती थी। बनी इसराइल इस संदूक को अपने आगे रख कर और इसको वसीला बनाकर दुआएं मांगते थे तो उनकी दुआएं मकबूल होती थी और बलाओं की मुसीबतें और वबाओं की आफतें टल जाया करती थी। अलगर्ज ये संदूक बनी इसराइल के लिए ताबूत सकीना, बरकत और रहमत का ख़ज़ीना और नुसरत खुदाबंदी के नज़ूल का नहायत ही मुक़द्दस और बेहतरीन ज़रिया था। मगर जब बनी इसराइल तरह तरह के गुनाहों में मुलव्वस हो गए और इन लोगों में मासी और तुग़यान और सरकशी और इस्यान का दौरा हो गया, तो इनकी बदअमालियों की नहूसत से उन पर खुदा का ये गज़ब नाज़िल हो गया कि कौम अमालका के कुफ़ार ने एक लश्कर जरार के साथ इन लोगों पर हमला कर दिया। इन काफरों ने बनी इसराइल का कत्ले आम करके इनकी बस्तियों को तख्त व ताराज कर डाला, इमारतों को तोड़ फोड़ कर सारे शहर को तहस व नहस कर डाला और इस मुतबर्रक संदूक को अपने साथ उठाकर ले गए। इस मुक़द्दस तबरक को नजास्तों के कूड़ा खाना में फेंक दिया। लेकिन इस बेअदबी का कौम अमालका पर बड़ा वबाल पड़ा कि ये लोग तरह तरह की बीमारियों और बलाओं के हजूम में झंझोड़ दिए गए। चुनाचे कौम अमालका के 5 शहर बिल्कुल बर्बाद और वीरान हो गए। यहाँ तक कि इन काफरों को यकीन हो गया कि ये संदूक के रहमत की बेअदबी का अजाब हम पर पड़ गया है। तो इन काफरों की आंखें खुल गई। चुनाचे उन लोगों ने इस संदूक को एक बैलगाड़ी पर लाद कर बैलों को बनी इसराइल की बस्तियों की तरफ हाँक दिया। फिर अल्लाह ताला ने 4 फरिश्तों को मुकर्रर फरमा दिया जो इस संदूक को बनी इसराइल के नबी हज़रत शमूल अलैहिस्सलाम की खिदमत में लाए। इस तरह फिर बनी इसराइल की खोई नेमत दोबारा मिल गई और ये संदूक ठीक उसी वक़्त हज़रत शमूल अलैहिस्सलाम के पास पहुँचा जबकि हज़रत शमूल अलैहिस्सलाम ने तालूत को बादशाह बना दिया था और बनी इसराइल तालूत की बादशाही तस्लीम करने के लिए तैयार नहीं थे और यही थी कि जब मुक़द्दस संदूक आ जाए तो हम तालूत की बादशाही तस्लीम कर लेंगे। चुनाचे संदूक आ गया और बनी इसराइल तालूत की बादशाही पर रज़ामंद। इस मुक़द्दस संदूक में हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम का असा और उनकी मुक़द्दस जूतियाँ और हज़रत हारून अलैहिस्सलाम का अमामा, हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम की अंगूठी, तौरात की तख्तियों के चंद टुकड़े, कुछ मानो सलवा, इसके अलावा हज़रत अंबिया कराम अलैहिमुस्सलाम की सूरतों के हुलिये वगैरह सब इसमें सामान था। कुरान मजीद में खुदावंद कंदूस ने सूरह बकरा में इस मुक़द्दस संदूक का तज़किरा करते हुए इरशाद फरमाया, और
ان سے ان کے نبی نے فرمایا، اور اس کی بادشاہی کی نشانی یہ ہے کہ آئے تمہارے پاس تابوت جس میں تمہارے رب کی طرف سے دلوں کا چین ہے اور کچھ بچی ہوئی چیزیں معزز موسیٰ اور معزز ہارون کے ترکہ کی، اٹھاتے لائیں گے اسے فرشتے، بے شک اس میں بڑی نشانی ہے تمہارے لیے اگر تم ایمان رکھتے ہو۔ تو ناظرین، اس صندوق سے ہمیں بہت سے اسباق حاصل ہوتے ہیں۔ ایک یہ معلوم ہوا کہ بزرگوں کے تبرکات کی خداوند قدوس کے دربار میں بڑی عزت و عظمت ہے اور ان کے ذریعہ مخلوق خدا کو بڑے فیوز و برکات حاصل ہوتے ہیں۔ دیکھ لو، اس صندوق میں حضرت موسیٰ علیہ السلام کی جوتیاں، آپ کا عصا اور حضرت ہارون علیہ السلام کی پگڑی تھی۔ تو اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں یہ صندوق اس قدر مقبول و مکرم و معظم ہو گیا کہ فرشتوں نے اس کو اپنے نورانی کندھوں پر اٹھا کر حضرت شمول علیہ السلام کی بارگاہ نبوت میں پہنچایا، اور خداوند قدوس نے قرآن مجید میں اس بات کی شہادت دی، فیہ سکینۃ من ربکم، یعنی اس صندوق میں تمہارے رب کی طرف سے سکینہ ہے، یعنی مومنوں کے قلوب کا اطمینان اور ان کی روحوں کی تسکین کا سامان تھا۔ مطلب یہ کہ اس رحمت الہی کے انوار و برکات کا نزول اور اس پر رحمتوں کی بارش ہوا کرتی تھی۔ تو معلوم ہوا کہ بزرگوں کے تبرکات جہاں اور جس جگہ بھی ہوں گے، ضرور ان پر رحمت خداوندی کا نزول ہوگا، اور اس پر نازل ہونے والی رحمتوں اور برکتوں سے مومنین کو سکون قلب اور اطمینان روح کے فیوز و برکات ملتے رہیں گے۔ جس صندوق میں اللہ والوں کے لباس، عصا اور جوتیاں ہوں، جب اس صندوق پر اطمینان کا سکینہ اور انوار و برکات کا خزینہ خدا کی طرف سے اترنا قرآن سے ثابت ہے، تو بھلا جس قبر میں ان بزرگوں کا پورا جسم رکھا ہوگا، کیا ان قبروں پر خداوند کی رحمت اور سکینہ و اطمینان نہیں اترے گا؟ ہر عاقل انسان جس کو خداوند عالم نے بصارت کے ساتھ ساتھ ایمانی بصیرت بھی عطا فرمائی ہے، وہ ضرور اس بات پر ایمان لائے گا کہ جب بزرگوں کے لباس اور ان کی جوتیوں پر سکینہ رحمت کا نزول ہوتا ہے، تو ان بزرگوں کی قبروں پر بھی خداوند رحمت کے خزینہ ضرور نازل ہو۔ اور جب بزرگوں کی قبروں پر رحمتوں کی بارش ہوتی ہے، تو جو مسلمان ان مقدس قبروں کے پاس حاضر ہوگا، ضرور اس پر بھی بارش نوار رحمت کے چند قطرات برس ہی جائیں گے، کیونکہ جو موسلا دھار بارش میں کھڑا ہوگا، ضرور اس کا کپڑا اور بدن بھیگے گا۔ دریا میں غوطہ لگائے گا، ضرور اس کا بدن پانی سے تر ہوگا۔ جو عطر کی دکان پر بیٹھے گا، ضرور اس کی خوشبو نصیب ہوگی۔ تو ثابت ہو گیا کہ جو بزرگوں کی قبروں پر حاضری دیں گے، ضرور وہ فیوز و برکات کی دولتوں سے مالا مال ہوں گے، اور ضرور ان پر خدا کی رحمتوں کا نزول ہوگا، جس سے ان کے مصائب و علام دور ہوں گے اور دین و دنیا کے فوائد حاصل ہوں گے۔ اور اس سے ایک یہ بھی معلوم ہوا کہ جو لوگ بزرگوں کے تبرکات یا ان کی قبروں کی اہانت و بے ادبی کریں گے، وہ ضرور قہر الہی اور غضب جبار میں گرفتار ہوں گے، کیونکہ قوم عمالقہ جنہوں نے اس صندوق کی بے ادبی کی تھی، ان پر ایسا قہر الہی کا پہاڑ ٹوٹا کہ وہ بلاؤں کے ہجوم سے بلبلا اٹھے، اور کافر ہوتے ہوئے بھی انہوں نے اس بات کو مان لیا کہ ہم پر بلاؤں اور وباؤں کا حملہ اسی صندوق کی بے ادبی کی وجہ سے ہوا ہے۔ چنانچہ اسی لیے ان لوگوں نے اس مقدس صندوق کو بیل گاڑی پر لاد کر بنی اسرائیل کی بستی میں بھیج دیا، تاکہ وہ لوگ غضب الہی کی بلاؤں کے پنجہ سے نجات پا لیں۔ جب اس صندوق کی برکت سے بنی اسرائیل کو جہاد میں فتح مبین ملتی تھی، تو ضرور بزرگوں کی قبروں سے بھی مومنین کو مشکلات دفع ہوں گی، مرادیں پوری ہوں گی، کیونکہ ظاہر ہے کہ بزرگوں کے لباس سے کہیں اثر رحمت بزرگوں کے بدن میں ہوگا۔ اس واقعہ سے یہ بھی معلوم ہوا کہ جو قوم سرکش و عصیان کے طوفان میں پڑھ کر اللہ اور رسول عز و جل کی نافرمان ہو جاتی ہے، اس قوم کی نعمتیں چھین لی جاتی ہیں۔ تو ناظرین، اگر آپ سمجھتے ہیں کہ یہ ویڈیو لوگوں کے فائدے کے لیے ہو سکتی ہے، تو اس ویڈیو کو لائک کریں، شیئر کریں، ہمارے اس چینل کو سبسکرائب کریں اور دیکھتے رہیے ہمارا چینل۔ تھینکس فار واچنگ، والسلام۔ شرط